औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त में ज़कात के हवाले से हम इस अहम मसले को समझने की कोशिश करेंगे कि क्या ज़कात की अदायगी के लिए किसी को मालिक बनाना ज़रूरी है या नहीं है। बाज़ लोगों के नज़दीक ये ख्याल पाया जाता है कि आपकी ज़कात उस वक्त तक अदा नहीं हो सकती जब तक आप किसी को अदा करके उसका मालिक नहीं बनाते। अगर आपने मालिक नहीं बनाया और ऐसी किसी तंजीम को दे दी, किसी वेलफेयर के काम में खर्च कर दी, तो शायद आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। टेक्निकल ज़बान में इस मसले को मसला तमलीक कहते हैं, ज़कात का मालिक बनाना किसी को। नाज़रीन मुकर्रम, याद रखें, इस मसले को समझने के लिए हमें सूरह तौबा की वो आयत करीमा जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़कात के मसारिफ बयान किए हैं, उस आयत पर थोड़ा सा कंसंट्रेट करना होगा। बारी ताला ने उस आयत करीमा में मसारिफ ज़कात का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, इन्नमस सदकातु लिल फुक़राए वल मसाकीन वल आमिलीना अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फिर रिकाब वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि वब्निस सबील। तो ये कुल 8 मसारिफ हैं जो इस आयत करीमा में बयान हुए, जिसमें फरमाया कि इन्नमस सदकातु लिल फुक़रा, कि ज़कात सिर्फ फुकरा के लिए है, वल मसाकीन और मसाकीन के लिए है, वल आमिलीना अलैहा और वो लोग जिनको आमिलीन ज़कात कहते हैं, जो ज़कात कलेक्ट करने पर मामूर हैं, जो ज़कात की कलेक्शन के लिए बाकायदा मामूर हों और एक नौकरी के तौर पर फुल टाइम जॉब कर रहे हों, तो उनकी तनख्वाह की मद में ज़कात खर्च हो सकती है। वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम और फिर गैर मुस्लिमों के दिलों को इस्लाम की तरफ माइल करने के लिए, उनके दिलों को नरम करने के लिए ज़कात इस्तेमाल हो सकती है। व फिर रिकाब और गर्दनों को आज़ाद करवाने के लिए, जो लोग ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हों तो उनको ग़ुलामी की ज़िंदगी से निजात दिलाने के लिए ज़कात खर्च हो सकती है। वल गारिमीन और कर्ज के बोझ तले दबे हुए लोगों को निकालने के लिए, यानी मकरूज़, उस मकरूज़ को कर्जा से निजात दिलाने के लिए ज़कात खर्च की जा सकती है। वफ़ी सबीलिल्लाह और फिर अल्लाह की राह में खर्च हो सकती है। वब्निस सबील और मुसाफिरों पर खर्च हो सकती है। तो गोया ये कुल 8 मसारिफ हैं जिनका कुरान पाक ने जिक्र किया है। याद रखें कि चारों मकातब फ़िक्र के नज़दीक, खा हनफी हों, मालकी हों, शाफी हों या हम्बली हों, किसी मकतब फ़िक्र के नज़दीक भी मुतलकन ज़कात का मालिक बनाना शर्त नहीं है। दरअसल इस मसले में मुगालता यहां से पैदा हुआ कि इस आयत करीमा के अंदर ये जो बारी ताला ने इरशाद फरमाया, इन्नमस सदकातु लिल फुकरा, ये जो अल फुकरा से पहले लाम है, लिल फुकरा, ये लाम जो है, इस लाम के माना के तयन पर उलमा में इख्तिलाफ पैदा हुआ। एक एक हर्फ के कई कई मानी होती हैं। बाज़ों ने कहा ये लाम तमलीक है, ये मिल्कियत के लिए है, लाम मिल्कियत है। इसका माना ये है कि मालिक बनाया जाएगा फुकरा को, मसाकीन को, आमिलीन को, और जिनके दिलों को आप इस्लाम की तरफ माइल करना चाहते हैं। तो गोया इस लाम को लाम मिल्कियत समझते हुए यहां से तमलीक का मसला पैदा किया कि ज़कात उस वक्त तक अदा नहीं होगी जब तक आप मालिक नहीं बनाते। मगर नाज़रीन मुकर्रम, जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि किसी भी मकतब फ़िक्र के नज़दीक मालिक बनाना शर्त नहीं है। याद रखें कि पूरे कुरान पाक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बतौर नस किसी एक मकाम पर भी ज़कात की अदायगी के लिए मालिक बनाना, इसका जिक्र नहीं किया है। फिर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और आपकी तालीमात में भी किसी एक जगह पर भी इशारतन या किनायतन भी ये बात नहीं मिलती कि ज़कात की अदायगी के लिए मालिक बनाना ज़रूरी है। और फिर उसके बाद सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की तालीमात को देखें, खुलाफाए राशिदीन के दौर को देखें, तो उनकी सुन्नत से भी यही पता चलता है कि मालिक बनाना ज़रूरी नहीं है। और सहाबा की सुन्नत भी दर हकीकत ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की सुन्नत में शुमार होती है। तो गोया कुरान और सुन्नत
मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सराहत के साथ किसी एक मकाम पर भी ज़कात के लिए मालिक बनाना ज़रूरी है, इस बात का कहीं तज़किरा नहीं है। तो फिर जहन में सवाल उभरता है कि ये मसला कहाँ से पैदा हुआ। तो जैसे मैंने इशारतन पहले जिक्र किया कि इस आयत करीमा के अंदर ये जो लाम इस्तेमाल हुई है, इस लाम के माना को मुतय्यन करते हुए अहले इल्म ने मुख्तलिफ आरा इख्तियार की। इस लाम के कई मानी हैं। इस लाम को लाम मिल्कियत भी कहते हैं, फिर इसी लाम को लाम इंतिफा भी कहते हैं, लाम इख्तिसास भी कहते हैं, लाम इस्तिहकाक भी कहते हैं। तो ये लाम कई मानी में इस्तेमाल होती है। अब गौर करें कि अगर इस लाम को लाम मिल्कियत भी ले लिया जाए तो मिल्कियत के तौर पर भी अगर आप देखें और आयत करीमा पर गौर करें तो लाम का असर सिर्फ पहले 4 जो ज़कात के मसारिफ हैं उन तक जाता है। पहली 4 मद्दात में लाम का असर है, जैसे फरमाया इन्नमस सदकातु लिल फुकरा वल मसाकीन वल आमिलीना अलैहा वल मुअल्लफति कुलूबुहुम। तो ये 4 यहां तक तो है लाम, मगर अगले 4 को देखें तो आगे लाम नहीं, आगे फरमाया व फिर्रिका, और गर्दने आजाद करवाने में फी ज़रफियत के लिए इस्तेमाल होता है, अब के लिए नहीं, में आ गया। वल गारिबीन, और मकरूजों को कर्जा से निजात दिलाने में ज़कात खर्च की जाएगी। वफी सबीलिल्लाह, और अल्लाह की राह में खर्च की जाएगी। वब्न सबील, और मुसाफिरों की जरूरियात पूरा करने में ज़कात खर्च की जाएगी। तो गोया 4 मुसारिफ तक लाम का असर है, और बाद वाले 4 मुसारिफ और बाद वाली जो 4 मद्दात हैं उनमें लाम नहीं है बल्कि उनमें फी है। तो गोया आयत करीमा पर गौर करें तो जिन लोगों ने लाम को लाम मिल्कियत के तौर पर भी लिया तो उनके नजदीक भी मालिक बनाना सिर्फ 4 मद्दात में है, बाद वाली 4 मद्दात में उनके नजदीक भी नहीं है। तो ये एक फिकी मसला और तफसीरी मसला और इज्तिहादी मसला है कि जब इस आयत की तफसीर की गई तो इस लाम का माना मुतय्यन करते हुए अहले इल्म ने मुख्तलिफ आरा का जिक्र किया, मगर याद रखें कि जमहूर अहले इल्म के नजदीक ये लाम मिल्कियत नहीं है बल्कि यहां लाम इस्तिहकाक के लिए है, लाम इंतिफा के लिए है, लाम इख्तिसास के लिए है, जिसका माना यह बनता है कि बारी ताला दर हकीकत ये इरशाद फरमा रहे हैं कि ज़कात के इस माल से फायदा सिर्फ ये 8 मद्दात के लोग उठा सकते हैं। तो लाम इंतिफा के तौर पर हो गया। फिर लाम इख्तिसास हो तो इसका मतलब ये है कि भाई ये ज़कात इन 8 मद्दात के लिए खास है। जब आप लाम इस्तिहकाक के तौर पर लेंगे तो माना होगा कि इस ज़कात के हकदार सिर्फ इन 8 मद्दात से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं। तो लाम से मुराद लाम मिल्कियत नहीं, और मैंने बताया अगर मिल्कियत के तौर पर ले भी तो तब भी उसका असर सिर्फ 4 मद्दात तक जाता है, फुकरा, मसाकीन, आमिलीन ज़कात, और वो लोग के जिनके दिलों को आप इस्लाम की तरफ माइल करना चाहते हैं। तो 4 में आप उनको मालिक बनाना जरूरी समझें और अगली 4 मद्दात में मालिक बनाना ना समझें, तो भाई ये शर्त ऐसी चीज होती है कि जो तमाम मद्दात के लिए जरूरी हो, जिसके बगैर ज़कात की अदायगी का कोई तसव्वुर ही ना हो। तो खुलासतन जो मैं नतीजतन इसमें से रिजल्ट निकालते हुए आप तक बात पहुंचाना चाह रहा हूं कि याद रखें, जमहूर अहले इल्म के नजदीक ज़कात के लिए किसी को मालिक बनाना जरूरी नहीं है। आप मालिक बना दें तब भी अच्छी बात, और मालिक बनाए बगैर आपने वैसे ही उसको पैसे दे दिए, ईदी के तौर पर दे दिए, उसको कपड़े खरीद कर दे दिए, उसको कारोबार शुरू करवा दिया, या किसी और हवाले से उसकी जरूरियात को आपने पूरा कर दिया, तो ज़कात तब भी आपकी अदा हो जाएगी। हत्ता कि आपने किसी इंडिविजुअल को मालिक बनाने की बजाय किसी ऐसे प्रोजेक्ट में ज़कात खर्च कर दी जिससे एक वक्त कई लोग फायदा उठा सकते हैं, ज़कात आपकी तब भी अदा हो जाएगी। तो गोया पता ये चला कि ज़कात की अदायगी के लिए मालिक बनाना शर्त नहीं है। मालिक बना दें तब भी ठीक, मालिक न बनाएं तो ज़कात आपकी तब भी अदा हो जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये एक टेक्निकल मसला है, मगर मैंने कोशिश की है बड़े आसान लफ्जों में आप तक पहुंचाने की
تاکہ یہ ہمارے سامعین تک پہنچے اور اس مسئلے کو ہم سمجھیں کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے کسی انڈیویجول کو مالک بنانا ضروری نہیں ہے. بنا دیں تب بھی اچھی بات، نہ بنائیں زکوٰۃ آپ کی تب بھی ادا ہو جائے گی. کتنے ویلفیئر کے پروجیکٹس ہیں جو خود تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تھے. بیت المال ہوتا تھا، بیت المال میں زکوٰۃ آتی، پھر اس کے بعد وہاں سے ضروریات کے مطابق اس کو خرچ کیا جاتا. یہی طرز عمل خلفائے راشدین کے دور میں رہا. بڑے بڑے ویلفیئر کے پروجیکٹس ان کے دور میں ہوتے، وہاں زکوٰۃ خرچ کی جاتی. بلکہ اگر اسلام کی تعلیمات پر غور کریں تو اسلام کی تعلیمات کی تو روح یہ ہے کہ انڈیویجول کی بجائے اجتماعی طور پر ہر عمل میں زیادہ اجر اور ثواب ہے. آپ نماز کو لے لیں، نماز آپ تنہا اگر اکیلے پڑھیں تو ایک نماز کا ثواب آپ کو ایک نماز کا ہی ملے گا. لیکن وہی نماز اگر آپ مسجد میں جا کر باجماعت ادا کریں تو آپ کو 27 نمازوں کا ثواب ملے گا. تو اجر 27 گنا بڑھ گیا. جمعے والے دن اور اجتماع بڑھ جاتا ہے تو جمعے کی نماز کا اجر اور ثواب عام روٹین کی باجماعت نمازوں سے بھی زیادہ ہے. سال کے بعد عید کی نماز آتی ہے، اس میں اجتماع اور بڑھ جاتا ہے، اس کا اجر اور ثواب جمعے کی نماز سے بھی زیادہ ہو گیا. اسی طرح آپ حج کو لے لیں تو حج ہے ہی اجتماعیت کا نام. آپ جتنے حج کے مناسک ادا کرتے ہیں وہ انڈیویجول نہیں ہوتے، وہ اجتماعی طور پر ہوتے ہیں. کوئی شخص اپنے گھر میں حج ادا نہیں کر سکتا. کولیکٹیولی اللہ کے گھر میں جا کر آپ نے طواف کرنا ہوتا ہے. جہاں ایٹ اے ٹائم ہزارہا لوگ اور لاکھوں لوگ یک وقت طواف کر رہے ہوتے ہیں. سب نے مل کر ایک ہی دن ایک ہی وقت میں مینا میں جانا ہوگا، پھر آپ نے عرفات میں جانا ہوگا، پھر مزدلفہ میں جانا ہوگا، پھر کنکریاں مارنی ہوں گی. تو دیکھیں نا، اس کے لیے باقاعدہ وقت مقرر ہے. اسی وقت میں جب تک آپ اجتماعی طور پر وہاں پر حاضر نہیں ہوتے تو تب تک آپ کا حج ادا نہیں ہوتا. کوئی شخص چاہے کہ ان دنوں کے علاوہ انڈیویجول انفرادی طور پر جا کے میں حج ادا کر لوں تو حج نہیں ہو سکتا. تو میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ انفرادی عمل کی بجائے اجتماعی عمل میں اللہ رب العزت نے زیادہ اجر اور ثواب رکھا ہے، اور یہی روح زکوٰۃ میں بھی کار فرما ہے. ٹھیک ہے، انڈیویجول بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، مگر انفرادی طور پر زکوٰۃ دینے کی بجائے اگر کوئی اسلامی حکومت ہو اور وہ بیت المال کے نظام کو قائم کرے، وہاں پر زکوٰۃ ساری کلیکٹ ہو اور پھر وہاں سے لوگوں کی ضروریات کے مطابق لوگوں تک پہنچائی جائے اور ان کو اس طرح سے دی جائے کہ وہ بیچارے پوری زندگی منگتے ہی نہ رہیں، بلکہ ایک ہی بار وہ اسٹیٹ، وہ ریاست ان کو اتنا دے دے کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں. جیسے سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایسے حالات بھی تھے کہ زکوٰۃ دینے والے تھے مگر لینے والا کوئی نہیں ہوتا تھا. نظام اتنا شاندار بن چکا تھا. تو اگر کولیکٹیولی اچھے طریقے سے زکوٰۃ کو لوگوں کے گھروں تک پہنچانے کا نظام بنایا جائے، ان کے لیے ویلفیئر کے پروجیکٹس شروع کیے جائیں، تو اس سے زیادہ زکوٰۃ کی جو اصل روح ہے اس کے اندر کار فرما، اس کو حاصل کیا جا سکتا ہے. تو اب اسی طرح اور جگہوں پر بھی دیکھیں، مولا کائنات علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن دعا کر رہے ہیں اور دعا میں عرض کر رہے ہیں اللہم ارحمنی، اے اللہ مجھ پر رحم فرما. قریب سے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، آپ نے سن کر رک گئے اور رک کر علی کے کندھوں پر تھپکی دی اور فرمایا کہ علی میرے مولا کی رحمت کو اتنا تنگ نہ کیا کر. جب رحمت کی دعا کرتا ہے تو صرف اپنے لیے نہ کیا کر بلکہ اس میں میری ساری گناہ گار امت کو بھی شامل کر لیا. پھر آپ دیکھیں جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو نماز پڑھتے ہوئے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، اس میں جب آپ بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں ایاک نعبد، مولا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. حالانکہ آپ تنہا الگ نماز پڑھ رہے ہوں تو وہاں بھی یوں نہیں کہتے کہ میں تیری عبادت کرتا ہوں، نہیں، وہاں بھی ہم کے ساتھ ہی ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. تو اجتماعیت کی تعلیم قرآن دیتا ہے. گویا قرآن ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ انفرادی عمل کی بجائے اجتماعی عمل میں زیادہ اجر اور ثواب ہے، اس میں زیادہ خیر کار فرما ہے. جب آپ اجتماعی طور پر ہم کہہ کے اللہ کی عبادت کی بات کرتے ہیں، اس سے مدد مانگنے کی بات کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے اگر آپ الگ کہیں تو آپ کی نماز اس قابل ہو نہ ہو، اللہ قبول کرے یا نہ کرے اس کو رد کر دیا جائے. لیکن جب آپ ہم کہہ کے بات کرتے ہیں تو ہم میں دیگر نیکوکار بھی شامل ہو جاتے ہیں. تو جب اکٹھی سب کی عبادت جائے گی تو یہ پاسبل نہیں ہے کہ اللہ اچھوں کی قبول کر لے اور جو ہم جیسے نکمے ہوں ان کی عبادت کو رد کر دے. تو وہ پھر ان کے صدقے اللہ ہماری عبادت بھی قبول کر لے گا.
تو گویا جب آپ مل کر کوئی اجتماعی طور پر خیر کا کام کرتے ہیں تو انفرادی عمل کی بجائے اس میں زیادہ اجر ہے، زیادہ ثواب ہے. آپ کو انڈیویجول بھی اجر تو ملے گا مگر اجتماعی طور پر اور لوگوں کا بھی فائدہ ہوگا اور ان کے صدقے اللہ آپ کو بھی زیادہ اجر عطا کر دے گا. اور زکوٰۃ کے اندر یہی روح کار فرما ہے جس کو اگر ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس روح کو اگر ہم پورا کرنا چاہتے ہیں تو یہ تبھی ہو سکتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ منظم طریقے سے اس زکوٰۃ کو کلیکٹ کرنے کا کوئی انتظام ہو اور پھر ایک اچھے طریقے سے لوگوں تک اس انداز سے زکوٰۃ پہنچائی جائے کہ ساری زندگی وہ لینے والے نہ رہیں بلکہ ان کے لیے اتنا زبردست سسٹم عمل میں لایا جائے کہ ان کو اتنا دے دیا جائے، ایسے پروجیکٹس ان کے لیے شروع کیے جائیں کہ پھر وہ لینے والے نہ رہیں بلکہ وہ خود دینے والے بن جائیں. اور یہ تبھی ممکن ہے جب کسی ایک جگہ پر زکوٰۃ کو جمع کیا جائے اور وہاں سے پھر ایک نظام العمل کے تحت لوگوں تک زکوٰۃ کو پہنچایا جائے. تو گویا انڈیویجول طور پر زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے مالک بنانا یہ ضروری نہیں ہے. آپ مالک بنا دیں تب بھی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، مالک نہ بنائیں تب بھی آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ باری تعالیٰ صحیح معنوں میں ان مسائل کو سمجھ کر ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.